व्यूअर्स, पूरा मुल्क एक बार फिर दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहा है। बलूचिस्तान से लेकर पूरे पाकिस्तान तक रियासत ने वाज़े और दो टोक पैगाम दिया है कि दहशत गर्दी अब इस मुल्क में, इस जगह, इस रियासत में उसकी कोई जगह नहीं है और कोई गुंजाइश नहीं है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कोयटा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए नहायत दो टोक अल्फाज में कहा है कि दहशत गर्दों से हज़ारों साल भी लड़ना पड़ा तो लड़ेंगे और एक सेकंड के लिए भी सरेंडर नहीं करेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हालिया मुकाबलों में 17 बहादुर सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए, जबकि 145 दहशतगर्द मार गिराए और उनकी लाशें रियासत के पास मौजूद हैं। उन्होंने वाज़े ये भी किया है कि दहशतगर्द बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत नहीं कर सकते, जिन्हें बिलों से निकाल कर हम खत्म करेंगे। तो आज हम इस सारी सूरत हाल पे बात करेंगे। पाकिस्तान कितने सालों से जो है वॉर ऑन टेरर लड़ रहा है और अब फिर वही सिचुएशन है, तो इस सिचुएशन का कैसे सद्भाव कर सकते हैं, क्या किया जा सकता है कि दहशतगर्दी से पाक जो है पाकिस्तान को बनाया जाए। और हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्जियाकार मोहम्मद अब्दुल्ला गुल साहब, जिनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी अब्दुल्ला गुल साहब, आपने देखा कि क्या हो रहा है बलूचिस्तान के अंदर और उसके साथ साथ आपने देखा कि सिचुएशन क्या है, और फिर सरफराज बुगटी साहब की जो प्रेस ब्रीफिंग थी, उनके आंसू जो थे, तो आप क्या समझते हैं इस वक्त जो है बलूचिस्तान को आप किस हद तक रियासती पॉलिसी का वाज़े ऐलान समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह बखैर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने मदू किया। देखिए, बलूचिस्तान जो है वो यकीनन एक आलमी ताकतों का जो एक महवर बन चुका है और दुनिया की मुतअद्दिद इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो यहाँ अपना खेल रचा रही हैं। ये खेल कोई आज का नहीं है, ये काफी अरसे पहले की बात है, जब 2006 के अंदर अमेरिकन एक दिफाई जरीदा अमेरिकन डिफेंस जर्नल के अंदर कर्नल रैल्फ पीटर ने एक ब्लड बॉर्डर के नाम का नक्शा बनाया था। उसके अंदर उसने जहां पूरी दुनिया बिलखुसूस मशरक़ वस्ता के अंदर कई रियासतें और कई जो है इलाके जो है कायम किए, वहीं उसने एक आज़ाद बलूचिस्तान का कॉन्सेप्ट भी दिया, जिसमें ईरान का हिस्सा और कुछ अफगानिस्तान का हिस्सा जो है वो शामिल करके एक अलहदा रियासत बनाएगी। उसके बाद से ये एक काम शुरू हो गया और दहशत गर्दों के अंदर जो है वो इजाफा होना शुरू हो गया। उनकी फंडिंग जो है वो मुख्तलिफ ममालिक बिलखसूस जो है भारत जो है वो करने लग गया। और फिर हमने ये देखा कि किस तरीके से अब भारत के अंदर खुलेआम एक तो रेडियो चैनल बलोच जबान के अंदर शुरू हो गया। पूरे भारत में एक आदमी नहीं है बलोची बोलने वाला, लेकिन रेडियो चैनल वो खोल के बैठे हुए हैं। दूसरी जानिब जो है वो हिरव्यार मरी वगैरह हैं, जिनको हम देखते हैं कि किस तरीके से उन्होंने जो है वो दहशत गर्दों का साथ दिया। अल्लाह नजर है, डॉक्टर, इसी तरीके से जो बशीर ज़ेब है दहशत गर्द, ये तमाम के तमाम लोग जो है ये गैर ममालिक में रहते हैं और बहुत लोगों को इनके ठिकानों का इल्म भी है। लेकिन इनके खिलाफ बावजूद इसके कि BLA और मजीद ब्रिगेड के खिलाफ जो है वो चाइना ने, पाकिस्तान ने, इसी तरह से यूरोपियन यूनियन ने, अमेरिका ने और बरतानिया ने इनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है, उसके बावजूद कोई वाज़ेह कार्रवाई नजर नहीं आती। इनकी जो वेबसाइट है हाकाल और इस तरह से जो सोशल मीडिया पेजेस हैं उनके ऊपर कोई पाबंदी आयद नहीं होती, जबकि कोई भी और दहशतगर्द तंजीम जो है अगर इंटरनेशनली डिक्लेयर हो जाए तो उनको किसी किस्म की भी सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिविटी की इजाजत नहीं मिलती। ये चंद अफसोसनाक सवालात हैं, लेकिन ये हकायक हैं। जहाँ तक बलूचिस्तान की हुकूमत का ताल्लुक है, मेरे ख्याल है कि बिल्कुल सरफराज बुगटी साहब कोशिश कर रहे हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि वो इसमें कामयाब हैं, लेकिन मुझे ये मालूम है कि वो कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सरफराज बुगटी साहब के साथ बाकी जो उनके लोग हैं, जो कि असेंबली में बैठे हुए लोग हैं, वो कहीं नजर नहीं आते। और मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि वो लोग जो नवाब और सरदार जो पिछली कई दिहाइयों से जब से पाकिस्तान बना है उस वक्त से जो वो असेंबलियों में वो और उनकी औलादें आ रहे हैं, लेकिन जो अवाम का जो हक था वो वहां तक नहीं पहुंचा। पंजाब और बिलखसूस जो है वफाक हर बार जो है वो NFC अवार्ड के अंदर जो है बलूचिस्तान को सबसे ज्यादा पैसा देते हैं, लेकिन वो पैसा जो है अवाम के हलकों तक पहुंचता नहीं है। ये भी हकीकत है
کہ مستون کا علاقہ ہو گیا یا پھر جو ہے آواران کا ہو گیا، جھلاوان کا ہو گیا، شاروان کا ہو گیا، یہ وہ علاقے ہیں جہاں لوگوں کے پاس بنیادی ضروریات زندگی میسر نہیں ہیں۔ دوسری جانب جو ہے افواج پاکستان اپنی متعدد کارروائیوں کے اندر نہ صرف جو ہے دہشت گردوں سے لڑ رہی ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ جو سوشل فیبرک ہے اس کو بہتر کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ وہاں تعمیراتی کام کر کے، وہاں جو صحت کے مراکز قائم کر کے، وہاں تعلیمی سہولیات کو فراہم کر کے، یہ دیکھیں یہ کام جو تھے یہ بنیادی طور پہ حکومت کے تھے، اور نیشنل ایکشن پلان جو جنرل راحیل شریف کے دور میں بنایا گیا تھا اس کے اوپر تمام پارٹیوں نے جو ہے وہ عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی تھی اور اس پہ دستخط کیے تھے۔ لیکن اس کے بعد جو ہے وہ پھر جس طریقے سے افواج پاکستان کی، کیونکہ اس وقت 20 نکات تھے، 20 نکات میں سے 4 جو نقطے پاکستان کے آرمی کے لیے آتے تھے وہ تو اس کے اوپر اپنا کام آج بھی کر رہے ہیں۔ اور عبداللہ گل صاحب، ایک ادھر بہت انتہائی امپورٹنٹ سوال ہے کہ ایک نوشن دیا جاتا ہے بلوچستان کے لوگوں کو کہ بھئی کچھ نہیں ہو رہا، آپ لوگوں کے لیے کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، آپ لوگوں کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا، آپ کا کوٹا نہیں ہے، آپ جو ہے محروم ہیں۔ اس نوشن کو ہم کیسے ختم کریں؟ کیا ہم سب کا ایک ہماری ایک ذمہ داری ہے کہ ہمارا جو ایک پروونس ہے جسے ہم بہت پیار کرتے ہیں، بلوچ لوگ بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں، ملنسار لوگ ہوتے ہیں، ان کو یہ کیسے نوشن پہنچایا جائے، یہ زبان زدیام کیا جائے کہ آپ لوگ بھی اتنے امپورٹنٹ ہیں جس طرح پورا پاکستان باقی ہے؟ دیکھیں بلوچ جو لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ الحمدللہ وہ پاکستانی لوگ ان کو پیار کرتے ہیں، ان کو مختلف یونیورسٹیز کے اندر کوٹے بھی دیے گئے ہیں، جابس کے کوٹے بھی دیے گئے ہیں۔ ISSB نے بھی اپنا سٹینڈرڈ کم کر کے جو ہے وہ انٹر سروسز سلیکشن بورڈ جو ہوتا ہے آرمی کا، اس کے اندر بہت سارے بلوچ افسران اور جو سپاہی ہیں ان کو بھرتی کیا گیا ہے۔ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں دیکھنا چاہیے مختلف جگہ کے اوپر جو ہمارے بیوروکریسی ہے اس میں بھی بلوچ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہمارے اس ٹائم پہ ہائرارکی ہے پولیٹیکل اس کے اندر بھی بلوچ آپ کو نظر آتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کو پاکستان افواج کے اندر جو ہے، پولیس کے اندر جو ہے وہ بلوچوں کی ایک بڑی تعداد آپ کو ملتی ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ ایک ہے پروپیگنڈا اور ایک ہے ریئلٹی، پرسیپشنز آر آلویز اسٹرانگر دین ریئلٹی۔ اب دوسری جانب جو ہے وہ حکومت پاکستان تو اپنے جو بھی پیسہ ہے وہ دے دیتی ہے، لیکن اگر ماضی کی حکومتوں میں جو ہے وہ کوئی کرپشن اور دیگر چیزیں تھیں شامل تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ پاکستان کی شکل میں کیوں بھگتا جاتا ہے۔ میں آپ کو اس سے مثال دے سکتا ہوں کہ امریکہ کی ریاست جو اس ٹائم پہ 48 ریاستوں کے اندر لوگ سراپا احتجاج ہیں، لیکن کیا وہاں کسی نے جو ہے وہ دہشت گردی کا سہارا لیا؟ کیا کسی نے وہاں قومی پرچم کو نظر آتش کیا؟ کیا کسی نے وہاں سیولین لوگوں کو نشانہ بنایا؟ کیا کسی نے جو ہے وہ لوگوں کے شناختی کارڈ دیکھ دیکھ کے ان کو جو ہے وہ گولیاں ماری؟ تو ایسا کچھ نہیں ہوا ہے۔ دیکھیں یہ لوگ جو ہیں یہ نہ بلوچ ہیں، نہ جو دہشت گرد کی بات کر رہا ہوں، یہ BLA ہو گیا، BLR ہو گیا، BLF ہو گیا، BYC ہو گیا، یہ ان کا کوئی بلوچ قومیت سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ کسی رنگ سے تعلق ہے، نہ مذہب سے، نہ کسی قومیت سے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں بلوچ قوم جو ہے وہ چادر چار دیواری کی پابند ہوتی ہے، نیک لوگ ہوتے ہیں، اچھے لوگ ہوتے ہیں، بہادر لوگ ہوتے ہیں، غیرت مند ہوتے ہیں، لیکن کیا کبھی وہ عورتوں کو سامنے لے کے آتے ہیں؟ تو یہ جو اگر ان کی حالات ایسے ہی آ گئے ہیں کہ اب یہ عورتوں کو سامنے لے کے آ رہے ہیں اور عورتوں کے ہاتھوں میں ہتھیار ڈال دیے ہیں، تو لگتا ہے ان کے مرد جو ہے وہ ان کے کم پڑ گئے ہیں، جس کی وجہ سے اب عورتوں کا سہارا لیا جا رہا ہے، چاہے وہ پولیٹیکل سطح کے اوپر ہو، چاہے وہ عسکری سطح کے اوپر ہو۔ یہ دہشت گرد ہیں، دہشت گردوں کا کسی سے کوئی نہ قومیت سے تعلق ہے۔ دوسری جانب جو ہے یقیناً میرے خیال میں بلوچستان میں ڈیولپمنٹ کے بہت سارے منصوبے جو ہے وہ شروع کیے گئے ہیں موجودہ صوبائی حکومت کی جانب سے۔ سرفراز بگٹی صاحب کوشش کر رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ بالکل، آپ کا بہت بہت شکریہ دفاعی تجزیہ کار محمد عبداللہ گل صاحب، ہم کنورسیشن تھے